जुमा की ऐसी तस्बीह जो घंटों में आपकी किस्मत बदल देगी। जुमातुल मुबारक का दिन तमाम दिनों से अफजल तरीन और बहुत ही अनमोल दिन है और इस बाबरकत दिन की एक एक घड़ी बड़ी कीमती है। और इस बाबरकत दिन में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आप जो भी जायज़ दुआ मांगेंगे, अल्लाह करीम उस दुआ को ज़रूर कबूल फरमाएगा। याद रखें, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अस्माए हुस्ना से पुकारा जाए तो अल्लाह करीम मुश्किलात को मिनटों में हल फरमा देता है। कामयाबियां आपका फिर मुकद्दर बन जाती हैं। रिज्क और दौलत की फरावानी होती है। कारोबार में बरकतें आती हैं। मकासद पूरे होते हैं। कर्ज खत्म होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर मुश्किल और मुसीबत से आपको निजात अता फरमाता है। हर तरह के मुकद्दमे से और कैद से आपको निजात और रिहाई मिलती है। इसके अलावा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इसमें पाक को पढ़ने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी मदद के दरवाजों को खोल देता है और गैबी खजाने आप पर खुल जाते हैं और आप इसमें इलाही से जो मांगेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ज़रूर अता करेगा। आज मैं आपको एक ऐसी बाबरकत तस्बीह बताऊंगी जिस तस्बीह को पढ़ते ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी किस्मत को बदल देगा। हाथों को उठाते ही अल्लाह करीम आपके दिल की मुरादों को पूरा करेगा। और जो कोई अपनी किस्मत और मुकद्दर को बदलना चाहता है तो वो आज की इस बाबरकत तस्बीह को जरूर पढ़े। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से, जुमातुल मुबारक के दिन की बरकत से अल्लाह करीम घंटों में ही आपकी किस्मत और मुकद्दर को जरूर बदलेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हर नाम बड़ा ही खूबसूरत है और हर नाम की अपनी एक ताकत है, अपनी तासीर है और हर नाम बुलंद और बाकमाल सिफात रखता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को जब हम जाती नाम से पुकारें या सिफाती नाम से पुकारें तो रब्बे करीम दुआओं की कबूलियत की जमानत ले लेता है। और याद रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक नाम मखसूस नहीं जिसे इसमें आज़म कहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बहुत ज्यादा ऐसे नाम हैं जिन्हें इसमें आज़म कहा जाता है और उन नामों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पैगंबरों ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबियों ने बहुत ज्यादा फायदे हासिल किए। हमारे उलमाए कराम ने, बुजुर्गान दीन, अकाबरीन ने बहुत ज्यादा फायदे हासिल किए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जब नेक बंदे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारते हैं तो रब्बे करीम उनकी पुकार को जरूर सुनता है। आज मैं आपको दो अमाल बताऊंगी, दो वज़ाइफ बताऊंगी। इन दोनों वज़ाइफ को आपने जुमातुल मुबारक के बाबरकत दिन में जरूर पढ़ना है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो हर नमाज के बाद दुआ मांगने से पहले आप इन कलिमात को पढ़ के बारगाह इलाही में हाथों को उठाएं तो फिर देखें अल्लाह करीम आपकी किस तरह दुआओं को सुनता है। और इस अमल की इतनी ज्यादा तासीर है कि हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा इन कलिमात के साथ बारगाह इलाही में सदा करता है, बारगाह इलाही में दुआ करता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआ को रद्द नहीं फरमाता। एक मर्तबा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद में तशरीफ ले गए और वहां पे एक शख्स इन कलिमात के साथ अल्लाह से दुआ कर रहा था। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये सुनकर फरमाया, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, इसने अल्लाह से ऐसे इसमें पाक के जरिए मांगा है कि जब भी इसके वास्ते से अल्लाह से मांगा जाए, इन कलिमात की बदौलत अल्लाह से मांगा जाए तो वो जरूर अता करता है और दुआओं को सुनता है और कबूल फरमाता है। और ये तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जब महबूब ने, हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब कह दिया कि इन कलिमात की बदौलत अल्लाह करीम दुआओं को सुनता है तो हमें इन कलिमात को जरूर पकड़ लेना चाहिए। जुमातुल मुबारक वाले दिन नमाज जुमा अदा करने के बाद आप इन कलिमात को पढ़ सकते हैं या नमाज मगरिब से पहले पहले आप इन कलिमात को इसमें पाक को पढ़ के अल्लाह से दुआएं मनवा सकते हैं, अल्लाह से अपनी बातें मनवा सकते हैं। अमल बताने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अमल करने का तरीका तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं।
آپ نے جمعۃ المبارک والے دن نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد یا پھر نماز مغرب سے پہلے پہلے ان کلمات کو پڑھ لینا ہے۔ باوضو حالت میں آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اور 7 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں، کوئی چھوٹے سے چھوٹا پڑھ لیں یا درود ابراہیمی پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ 7 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ اللہم انی اسألوک بأنک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ ان کلمات کو آپ نے صرف 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہم انی اسألوک بأنک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ ان کلمات کو آپ نے جب پڑھنا ہے تو پھر آپ نے 100 مرتبہ یا ہادیو یا ہادیو یا ہادیو یا ہادیو کا ورد کرنا ہے۔ اب یہاں ضروری بات سنتے چلیں کہ جب آپ نے یا ہادیو پڑھنا ہے تو کوشش کریں ایک سانس میں جتنا زیادہ پڑھا جائے آپ پڑھیں، یعنی درمیان میں سانس کو نہ توڑیں۔ ایک سانس میں اگر 10 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں یا 20 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں تو وہ پڑھیں، بار بار سانس کو نہ ٹوٹنے دیں، بلکہ اللہ رب العزت سے جب آپ نے یا ہادیو کے وسیلے سے مانگنا ہے تو اللہ کریم ضرور عطا کرے گا۔ اور جب آپ نے اس عمل کو کرنا ہے یا ہادیو کو تو اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے یا ہادیو یا ہادیو یا ہادیو یا ہادیو یا ہادیو یا ہادیو، ایسے آپ نے سانس کو نہیں ٹوٹنے دینا۔ جتنا آسانی کے ساتھ آپ ایک سانس میں یا ہادیو پڑھ سکتے ہیں اتنا پڑھ لیں۔ جہاں آپ کو لگے کہ ہمیں سانس لینا ہے وہاں سانس لیں، پھر دوبارہ سے یا ہادیو پڑھیں۔ 100 مرتبہ آپ ان کلمات کی تسبیح کریں۔ آخر میں پھر آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا تیرے نبی کا فرمان ہے کہ ان کلمات کی بدولت جو مانگا جائے وہ عطا کیا جاتا ہے۔ اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میرے مالک ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما، حاجات کو پورا فرما، مقاصد میں کامیابیاں عطا فرما، رزق اور دولت میں فراوانی عطا فرما، کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، قرضوں سے نجات عطا فرما، مصیبتوں پریشانیوں اور غموں سے نجات عطا فرما۔ اپنے لفظوں میں اللہ سے دعا کریں، اپنے مقصد کے لیے دعا کریں اور تمام امت مسلمہ کے لیے اللہ سے دعا کریں کہ جو کوئی بھی پریشان ہے، مصیبت زدہ ہے، ان کی پریشانیوں کو، ان کی مصیبتوں کو ختم کر دے اور مولا انہی کے وسیلے سے ہماری پریشانیوں کو بھی ختم فرما۔ اپنے لفظوں میں آپ اللہ سے دعا کریں اور ہو سکے تو روزانہ دعا مانگنے سے پہلے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ اس دعا کو ضرور پڑھ لیں۔ اللہم انی اسألوک بأنک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ ان کلمات کو 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ پڑھ کے پھر اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی۔ اور جو آج میں نے آپ کو عمل بتایا ہے، اس عمل کو آپ ہر جمعۃ المبارک کے دن ضرور پڑھیں، اپنی زندگی میں اس عمل کو شامل کر لیں۔ صرف جمعہ کے دن آپ یہ عمل کریں اور اللہ سے دعا کریں اور اپنی قسمت اور مقدر کو بدلتا ہوا اور اپنے نصیب کو چمکتا ہوا خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ جزاک اللہ۔